Hello and welcome to the 278th episode of The Hot Issue. नाजरीन, आज आपके लिए मैं एक कहानी लाया हूँ. ये एक सच्ची कहानी है. 11 अप्रैल 1951 को उस वक्त के ईस्ट पाकिस्तान कोमिला डिस्ट्रिक्ट में एक बच्चा पैदा हुआ. इस बच्चे का नाम सज्जाद रखा गया. बाद में इसको दुनिया ने लेफ्टिनेंट कर्नल काजी सज्जाद ज़ाहिर के नाम से जाना. नाजरीन, उस ज़माने के हर नौजवान की तरह इस नौजवान की भी ये ख्वाहिश थी कि वो पाकिस्तानी आर्मी की वर्दी पहने और पाकिस्तानी फ़ौज में शामिल हो. ये वो ज़माना है जब पाकिस्तानी फ़ौजी अफसरों में बंगाली अफसरों की तादाद 9% से भी कम थी. एक ऐसे वक्त में इस बच्चे को कैडेट कॉलेज में दाखिल करवाया गया. 6 साल कैडेट कॉलेज में तालीम हासिल करने के बाद ये काकुल में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी में दाखिल हो गया. वहाँ से पास आउट हुआ बड़े अच्छे नंबरों से, बड़े अच्छे ग्रेड से, और फिर इसकी तैनाती हो गई 14 आर्टिलरी पैराशूट रेजिमेंट सियालकोट. नाजरीन, ये वो ज़माना है जब मार्च 1971 में पाकिस्तान ने बांग्लादेश पर फौजी एक्शन शुरू किया. इस फौजी एक्शन से पहले 1969 में ये जो काजी सज्जाद ज़ाहिर हैं, ये काकुल मिलिट्री एकेडमी में दाखिल हुए थे और 70 में ये वहाँ से निकले थे. अब मार्च 1971 में जब बंगालियों का कत्लेआम शुरू होता है तो इसकी खबरें जो हैं वो फ़ौज के अंदर आहिस्ता आहिस्ता गर्दिश करना शुरू करती हैं. और इसी तरह ये एक यंग जो है वो लेफ्टिनेंट तक भी पहुंचती हैं, और जिसका नाम लेफ्टिनेंट काजी सज्जाद ज़ाहिर है. काजी सज्जाद ज़ाहिर को पता चलता है कि ईस्ट पाकिस्तान में जो आज बांग्लादेश है, वहाँ पर बड़ी तादाद में बंगाली दानिशवरों का, बंगाली तालिब इल्मों का और बंगाली सियासी वर्करों का ही कत्लेआम नहीं किया जा रहा, बल्कि बंगाल के जो देहात हैं ईस्ट पाकिस्तान के, वहाँ पर भी गांव के गांव लोगों को जाके वहाँ पे गोलियां मारी जा रही हैं, उनका कत्लेआम किया जा रहा है. सिर्फ यही नहीं, बल्कि बंगाली औरतों के साथ ज्यादती की जा रही है और उसके बाद उनको कत्ल भी किया जा रहा है. ये सारी बातें जो है एक यंग 19 साल के 20 साल के एक नौजवान के लिए हजम करना मुश्किल था. लिहाजा एक दिन लेफ्टिनेंट काजी सज्जाद ज़ाहिर ने यह फैसला किया कि वो अब एक ऐसी फौज का हिस्सा नहीं रह सकते जो उन्हीं के लोगों के कत्लेआम में मुलव्वस हो और जेनोसाइड कर रही हो. लिहाजा लेफ्टिनेंट साहब ने अपने बूटों के तलों में तला जो होता है बूट का तलवा, उसमें उन्होंने पाकिस्तान की जो सियालकोट सेक्टर की जो मिलिट्री डिस्पोजिशन के ऑपरेशनल प्लान्स और डिस्पोजिशन के जो मैप्स थे वो छुपाए और पाकिस्तान का 20 रुपए का नोट जेब में रखा और शकरगढ़ से होते हुए जम्मू कश्मीर के रास्ते हिंदुस्तान पहुंच गए. पठानकोट ले जाया गया उनको. वहाँ उनकी इंटेरोगेशन हुई. खदशा था कि ये शख्स कहीं जासूस ना हो, लेकिन उसके बाद वो कंफर्म हो गया कि ये जासूस नहीं है. तो फिर उनको दिल्ली ले जाया गया और 8 महीने के बाद दिल्ली से उनको कलकत्ता ले जाया गया उस वक्त के जनरल मानेक शाह के हुक्म पर, क्योंकि जो उस वक्त की गवर्नमेंट इन एग्जाइल थी बांग्लादेश की, उसकी आर्मी के चीफ ने जनरल मानेक शाह को कहा था कि ये हमें भेजो इसको. जब ये कलकत्ता पहुंचते हैं तो वहां पे फिर इनकी बंगला बंधु शेख मुजीबुर रहमान साहब से मुलाकात होती है और इनकी ड्यूटी लगती है कि इन्होंने मुक्ति बानियों को ट्रेनिंग देनी. तो ये ना सिर्फ वहां पे मुक्ति बानियों को ट्रेनिंग दे रहे थे, बल्कि जो ट्रॉमेटाइज्ड पब्लिक के लोग इनसे कांटेक्ट में आ रहे थे उनकी थेरेपी भी कर रहे थे, जख्मियों का भी इलाज करने की कोशिश कर रहे थे. और इस तरीके से उन्होंने जो है वो सिलेट की एक पूरी जो रेजिमेंट थी जो आज भी मौजूद है,
اس کو آرگنائز کیا، ایک قسم سے ایک طرح سے اس کی بنیاد رکھی، اور بنگلہ دیش کی آزادی کی جدوجہد میں انہوں نے ایک انتہائی اہم اور کلیدی کردار ادا کیا۔ اگر یہ آپریشنل پلانز اور پاکستان آرمی کی ڈسپوزیشن جو تھی سیالکوٹ سیکٹر میں، اس کے میپس اور اس کی چیزیں جو ہے وہ انڈین فوج کو نہ پہنچاتے تو شاید بھارتی فوج کو بھی اس جنگ میں بھاری نقصان اٹھانا پڑتا ہے اس سیکٹر پہ، لیکن چونکہ ان کے پاس پریسائز انفارمیشن تھی کہ پاکستانی فوج کہاں کہاں ہے اور ان کا اٹیک پلان کیا ہے، اس لیے پاکستانی فوج کو شکست ہوئی وہاں پہ۔ ناظرین، 2013 میں بنگلہ دیش کا ہائیسٹ ایوارڈ جو ہے انڈیپینڈنس ایوارڈ ہے، وہ ان کو دیا گیا۔ یہ بعد میں ظاہر ہے فوج میں رہے اور پھر لیفٹیننٹ کرنل ہو کے یہ ریٹائر ہوئے، تو ان کو وہ بنگلہ دیش نے دیا۔ اور اس سال 2021 میں ان کو ہندوستان کا انتہائی باوقار اور بڑا ایوارڈ پدما شری خود انڈیا کے پریزیڈنٹ رام ناتھ کووند صاحب نے ان کو دیا۔ اس سے دو باتیں سامنے آتی ہیں، ایک تو یہ کہ مظلوم قومیتیں جو اپنے آزادی کی جنگ لڑ رہی ہوں، ان کے جو لوگ کسی بھی فوج میں کام کر رہے ہوں اور وہ فوج انہی کے لوگوں کی قتل عام میں ملوث ہو، کتنا ضروری ہوتا ہے کہ ان کا ضمیر جاگے، اور ان کے ضمیر جاگنے سے تاریخ کا رخ مڑ جاتا ہے۔ دوسرا پیغام اس میں یہ ہے کہ انسان کی کوشش کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ اتنے سالوں کے بعد بھی آج وہ بنگلہ دیش میں اپنا زندگی گزار رہے ہیں، لوگوں کو ٹریننگ دے رہے ہیں، لوگوں کو لیکچرز دے رہے ہیں، یونیورسٹیز میں لیکچرز دے رہے ہیں، اور ایک انسپریشن ہے نہ صرف بنگلہ دیش کے نوجوانوں کے لیے بلکہ بلوچستان کے سرمچاروں کے لیے، پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے لیے، پٹھانوں کے لیے جو پی ٹی ایم اور دوسری تنظیموں کے ذریعے آج پاکستانی ریاست سے آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں، سندھی دیش ریولوشنری آرمی کے لیے، سندھ کے لوگوں کے لیے، اور آج لیفٹیننٹ کرنل قاضی سجاد ظاہر ایک مشعل راہ ہے۔ خاص طور پر یہ ان جبری پاکستانی فوج کے ان جبری ریٹائر کیے گئے اور برطرف کیے گئے اور بے عزت کیے گئے فوجی افسران کے لیے ایک پیغام ہے، جن کا تعلق بلوچستان یا سندھ یا پختونخوا سے یا پی او جے کے یا پی او جی بی سے ہے۔ ان کے لیے پیغام ہے کہ ایک ایسی فوج جو آپ ہی کے لوگوں کو قتل کر رہی ہو، کیا اس کا ساتھ دینا چاہیے؟ سوچئے گا۔ ڈاکٹر امجد یو مرزا کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔